बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, जब मैं क्रिकेट खेलता था तो क्रिकेट की दुनिया के अंदर अपने अपने अंपायर होते थे, जो हर मुल्क अपने अंपायर खड़े करता था। और मेरे मैं 20 साल इंटरनेशनल क्रिकेट खेला हूँ, तो जो 10 साल थे, 10 साल से भी ज़्यादा, कुछ 14-15 साल थे जिसमें अपने अपने अंपायर होते थे और बहुत इंतशार होता था क्रिकेट ग्राउंडों पे, क्योंकि जब टीम दूसरे मुल्क में जाके हारती थी वो कहती थी जी उनके अंपायरों ने हमें हरा दिया। और कई दफ़ा ये ठीक होता था कि अपने अंपायर अपनी टीम की मदद करते थे। तो मुझे फ़ख्र है कि मैं वो कप्तान था जिसने क्रिकेट की दुनिया में न्यूट्रल अंपायर लेके आया, कि अंपायर एक तीसरे मुल्क के होने चाहिए जो न्यूट्रल हों, ताकि जो जीते और हारे वो हार मान जाए, ये ना कहे कि जी दूसरों के अंपायरों ने मुझे हरा दिया। और पाकिस्तान वो मुल्क था जिसने पहली दफ़ा क्रिकेट की तारीख के अंदर हम न्यूट्रल अंपायर 1986 में लेके आए, और उसके बाद फिर सारी दुनिया में न्यूट्रल अंपायर आ गए। और आज जो आप क्रिकेट मैचेस पे ग्राउंडों पे देखते हैं तो वो सारा इंतशार ख़त्म हो गया है, क्योंकि लोगों को फैसले मुनसिफाना लगते हैं अब, क्योंकि अब उनको ये नहीं लगता कि अपने मुल्क के अंपायर अपने मुल्क की मदद कर रहे हैं। अब मैं आता हूँ पाकिस्तान पे। देखिए, मैंने जब तहरीके इंसाफ शुरू की थी 27 साल पहले, उसकी वजह ये थी कि मैं ये आपको बार बार बता चुका हूँ, मैं फिर आपको बताना चाहता हूँ, जो सारी दुनिया में मैं फिरा और क्रिकेट की वजह से सारी दुनिया मैंने देखी, और ख़ास तौर पे बरतानिया का निज़ाम, क्योंकि मैं वहाँ प्रोफेशनल क्रिकेट खेलता था, आधा साल उधर आधा साल इधर, और यूनिवर्सिटी भी उधर गया था। वो मैं जब जितना मैं निज़ाम समझता गया, मैं इस नतीजे पे आ गया कि जो हज़रत अली का एक रज़ी अल्लाह ताला का कौल था कि कुफ्र का निज़ाम चल जाएगा लेकिन जुल्म और नाइंसाफ़ी का निज़ाम नहीं चल सकता, मैं इस नतीजे पे आ गया कि हमारा निज़ाम में जब तक इंसाफ नहीं होगा, हम एक वो जो कायद आज़म का और इल्लामा इकबाल की ख्वाब थी कि एक अजीम मिसाली इस्लामी रियासत बनानी थी हमने, फलाई रियासत, और वो जिसकी बुनियाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसाफ पे रखी थी, अदल और इंसाफ पे, हम वो बन ही नहीं सकते जब तक हम इंसाफ ना लेके आए मुल्क। और ये जद्दोजहद रही है 27 साल से। 3.5 साल गवर्नमेंट में बैठ के पूरी कोशिश की कि ताकतवर को कानून के नीचे लेके आऊँ, लेकिन एक आर्मी चीफ के पास वीटो पावर थी, उसने नहीं माना, उसने नहीं किया, क्योंकि वो करप्शन को यानी नाइंसाफ़ी को बुरा नहीं समझता था। अब देखें, अभी जो हालात हैं मैं कौम के सामने रखना चाहता हूँ। पहले तो मैं अपना केस रखना चाहता हूँ। अब ये हो क्या रहा है, 12 मई से हम ये जो जज दिलावर है इसके ख़िलाफ़ हमने कहा हुआ है कि हमें इसे इंसाफ नहीं मिलेगा। जिस तरह इसने फ़र्द जुर्म मेरे पे लगा दिया, मेरे सुने बग़ैर, और वो भी आके जब मुझे गैर कानूनी तौर पर पकड़ा हुआ था इन्होंने जेल में, तो उसने वहाँ आके अदालत लगा दी, ना मेरे वकील को पता ना मुझे पता, और वहाँ आके फ़र्द जुर्म लगा दिया। तो हमें तब से पता चल गया कि यहाँ इंसाफ नहीं हमें मिलेगा। हमने एप्लीकेशन फ़ाइल की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि हमें हमारा ट्रांसफ़र किया जाए, हम किसी और जज के सामने केस लगाया जाए, ये हमारा हक़ है। लेकिन बदकिस्मती से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो चीफ जस्टिस बैठे हुए हैं, उन्होंने भी सबसे ज़्यादा, जब 9 मई को मुझे जिस तरह घसीट के लेके गए और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि गैर आइनी और गैर कानूनी था जो मुझे अगवा किया, उसने हाई कोर्ट चीफ जस्टिस इस्लामाबाद के होते हुए उन्होंने उसको जायज़ करार दे दिया। तो हमें तो वहाँ भी बड़े गिले शिकवे आ रहे थे। उससे पहले तहरीक इंसाफ के हमारे जो इलेक्शन कमीशन के केसेस लगे हुए थे, हमारे जो वकील अनवर मंसूर, वो बार बार कहते थे कि यहाँ में इंसाफ ही नहीं मिल रहा। जो फॉरेन फंडिंग का केस था, हम सुप्रीम कोर्ट ने कहा हुआ है कि सबके इकट्ठे सुने जाएं, सारे जो बाकी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी, नून लीग, पीटीआई, इकट्ठे सुने जाएं कि फंडिंग किधर से आती है, उनके केस सुने ना जाएं। ये आमिर फारूक के पास लगे हुए थे, हमें बड़ा एतराज़ था। फिर आज़म स्वाति, उन्होंने तो बाकायदा लेटर देखा कि मुझे यहाँ इंसाफ नहीं मिलेगा। और फिर जब वो हुआ, फिर उससे पहले टेरियन केस,
जो 3 मेंबर बेंच ने, जब 2 मेंबर्स ने कह दिया कि वो केस मेंटेनेबल नहीं है, जस्टिस साहब ने वो केस लेके बैठ गए। तो हमने फिर दोनों की तरफ, हमने दोनों जजेस का कहा कि ये हमें इन एम्पायर्स पे एतमाद नहीं है, ये हमारा राइट है। हमने रिक्यूजल का कहा। अब आज क्या होता है, आज जो सुप्रीम कोर्ट में हम पहले जब यहाँ से नहीं इंसाफ मिला, फिर हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए, वहाँ इंसाफ नहीं मिलना था, हम सुप्रीम कोर्ट चले गए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो हमारी पिटिशंस लगी हुई हैं हाई कोर्ट में, वो सब इकट्ठी सुनी जाए। अब आज इकट्ठी सुनी नहीं गई पिटिशंस। जो हमारी पिटिशन थी ट्रांसफ़र की, हमारी रिक्यूजल की, हमने कहा कि जस्टिस आमिर को हमारी नहीं सुननी चाहिए हमारी पिटिशंस, वो भी डिसमिस हो गई, वो इग्नोर हो गई। जो हमने गवाह का कहा हुआ था कि हमें गवाह का तो मौका दें कि हम फेयर ट्रायल, और अब तो मैं खैर वकील ही बन गया हूँ कि आर्टिकल का आइन का 10A कहता है फेयर ट्रायल के अंदर हमें मौका मिलना चाहिए कि हम अपने गवाह पेश करें। और वो गवाह डाल दिए आगे, और कल उन्होंने कह दिया कि हुमायूं दिलावर हमारी फाइनल आर्ग्यूमेंट सुन सके। अब हमारी फाइनल आर्ग्यूमेंट वकील कैसे करे जब हमारे गवाही नहीं पेश हुआ है? ये फेयर ट्रायल कैसे होता है? आज उन्होंने ये फैसला कर दिया। तो ना वो ट्रांसफ़र किया हुमायूं, ना उसका सुना हुमायूं का दिलावर का कि हमें ट्रांसफ़र चाहिए वहाँ से, ना उन्होंने सुप्रीम कोर्ट जिसने कहा कि सब इकट्ठी पिटिशन सुनी जाए, ना उन्होंने वो सुना। 7 पिटिशन्स थी, उनमें से उन्होंने सिर्फ जो बाकी आगे कर दी या डिसमिस कर दी, और जो असल हम ट्रांसफ़र चाहते थे वो की नहीं। और ये भी नहीं उसे बाउंड किया कल दिलावर को, के जज दिलावर को, कि वो तब तक फैसला नहीं कर सकते, आर्ग्यूमेंट्स पूरी नहीं सुन सकते जब तक हमारे गवाह पेश ना हो। अब वो कल के ऊपर फिर डाल दिए। अब मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि देखें, फैसला जो भी आ जाएगा डिस्क्वालीफाई कर देंगे। क्या मैं मुतमईन होऊंगा? क्या ये कौम मान जाएगी इस फैसले को? सबको पता है कि ये 200 तकरीबन केसेस हैं। मकसद सिर्फ एक है, किसी तरह इमरान खान को रास्ते से हटाया जाए, किसी तरह तहरीक इंसाफ को ख़त्म किया जाए। ये सबको पता है ये क्या हो रहा है। 9 मई जब भी इंशाल्लाह किसी दिन इस मुल्क में आज़ादाना तहकीकात होंगी, 9 मई पे चीज़ें सामने आ जाएंगी। और ये कभी भी नहीं हुआ कि एक साइड फैसला कर लेती है, गवर्नमेंट का फैसला कि जी तहरीक इंसाफ इसके अंदर गिल्टी है, हम कसूरवार हैं, और हमें हमारा मौक़िफ़ ही नहीं सामने रखा जा रहा। हमेशा जज दोनों साइड सुन के फैसला करता है। तो वो अब नज़र आ रहा है कि जिस तरफ जा रहा है, वो जो उन्होंने 9 मई के बाद जो किया, सारे मुल्क के अंदर तहरीक इंसाफ के ऊपर क्रैकडाउन हो गया, वो चलता आ रहा है, अभी भी क्रैकडाउन आ रहा है। और नज़र आ रहा है कि किसी ना किसी तरह पार्टी को ख़त्म किया जाए। अब जो भी ये कर रहे हैं क्रैकडाउन, सारे जो भी लोग इसके पीछे हैं, क्या उनको ये पता नहीं है कि पार्टी तब ख़त्म होती है जब उसका वोट बैंक ख़त्म होता है? ज़रा बाज़ारों में निकल के देखें, देहातों में चले जाएं, पूछे तो सही लोगों से कि वो वोट किसके लिए डालेंगे। जितना जुल्म हमारे ऊपर बढ़ता जा रहा है, उतना ही हमारा वोट बैंक बढ़ता जा रहा है। पार्टी तो ऐसे नहीं ख़त्म होने लगी। तो अब पार्टी की इस वक्त 70 से 80% इस वक्त पाकिस्तान में इसकी एक्सेप्टेबिलिटी है, यानी लोग इसके साथ हैं। तो जो एक वो निज़ाम आ रहा है जो कि 70 से 80% लोगों की राय को ख़त्म करना चाहते हैं, और एक और कोई निज़ाम लेना चाहते हैं। क्या हमें अंदाज़ा हो रहा है कि हम मुल्क को किस तरफ लेके जा रहे हैं? और मैं एक वो पाकिस्तानी होते हुए जिसका जीना मरना यहाँ है, जो बाहर नहीं जाने लगा, जिसके पास कोई पैसे बैंकों में बाहर नहीं पड़े हुए, कोई प्रॉपर्टी बाहर नहीं है, जो थी बेच के पाकिस्तान आ गया है, वो पाकिस्तानी आज कह रहा है कि इस वक्त ज़रूरत है कि सोचें कि हम ये मुल्क से क्या कर रहे हैं। एक जमात और एक लीडर को बाहर करते कितना नुकसान कर रहे हैं अपने मुल्क को। और जो भी ये प्लान बन रहे हैं कि इसके कोई मुल्क चल जाएगा डंडे के ज़ोर से, लोगों को जेलों में डाल के, एक पुलिस स्टेट बना के, उनको दुनिया की तारीख का कोई तारीख का आइडिया ही नहीं है।
آپ یہ دیکھیں، میں اپنی قوم کو صرف آپ کو ایک قسم کا تاریخ کا لیسن بھی دینا چاہتا ہوں، ہر اپنے نوجوانوں کو خاص طور پہ. میں یہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں، 1945 میں دوسری جنگ عظیم کے بعد یورپ آدھا ہو گیا، آدھا چلا گیا جمہوریت کی طرف، آدھا چلا گیا یہ پولیس اسٹیٹ بن گیا ڈکٹیٹرشپ کی طرف. آدھے میں انہوں نے ان کو بند کر کے کنٹرول کیا، لوگوں کو ان کی آزادی رائے ختم کی، حقیقی جمہوریت ختم کر دی، حقیقی آزادی ختم کر دی، آدھی آزاد ہو گیا. ساری دنیا کے سامنے 50 سال کے بعد نتیجہ آ گیا. جو آزاد تھے وہ خوشحال ہو گئے. آج بھی وہ جو جن ملکوں کے اندر جو وہ یورپین تھے جدھر آزادی نہیں تھی، آج بھی وہ پیچھے ہیں ابھی تک. حالانکہ وہ وہاں جمہوریت بھی آ گئی کئی ملکوں میں، لیکن ابھی بھی وہ پیچھے ہیں. ایسٹ جرمنی، ویسٹ جرمنی ایک وہی جرمن لوگ تھے. جدھر ڈکٹیٹرشپ آ گئی، یعنی ان کو اسی طرح کی جو ہمیں جس طرف لے کے جا رہے ہیں، وہاں غربت آ گئی. مقابلہ اس کا ویسٹ جرمنی میں جو خوشحال ترین دنیا کی طاقتور ملک بن گیا معاشی طور پہ. تو یہ تو ایک تاریخ ہمارے سامنے ہے. ساؤتھ کوریا، نارتھ کوریا میں وہی ڈکٹیٹرشپ، آزادی رائے بند، آزادی ختم. آج نارتھ کوریا کو دیکھیں، اور جو حقیقی آزادی ساؤتھ کوریا میں تھی، وہ خوشحال دنیا کا خوشحال ترین ملک بن گیا. تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہم کرنے جا رہے ہیں، یہ ہم اپنے ملک کو تباہی کی طرف دھکیل رہے ہیں. ہم یہ جو ایک عوام کو ان کا جو سب سے بڑا حق ہوتا ہے ووٹ ڈالنے کا، آزادی رائے، ایک منتخب کرے عوام اپنی کون سی گورنمنٹ وہ چاہتے ہیں. وہ جو آزاد ملک ہوتے ہیں وہی ترقی کرتے ہیں. ہم دوسری طرف جا رہے ہیں، اور ہم ایک خوف کی فضا ایسی بنائی ہوئی ہے. یہاں جو طاقت میں ہیں وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جتنا ظلم کریں گے لوگ ڈر جائیں گے. تو ڈر کیا جائیں گے؟ غلام بن جائیں گے، یعنی خوف کے غلام بن جائیں گے، ظلم کے سامنے جھک جائیں گے. جو میں بار بار مثال دیتا ہوں، جو یزید نے کیا کوفہ کے لوگوں سے، اپنا گورنر بٹھایا، اس نے ان کو ظلم کر کے ان کو سیم کے وہ لوگ بنا دیے جو جانوروں کے اوپر یعنی جانوروں کے لیول پہ پہنچ گئے. تو آج ہم وہی کر رہے ہیں پاکستان سے. مجھے آج ابھی میں وکیلوں سے مل رہا تھا، انہوں نے مجھے خبر دی کہ جو ہمارے سینئر لوگ جیلوں میں، ایک تو وہ ہیں جو کہ ہمارے کارکن جیلوں میں برے حالات میں ہیں، لیکن وہ جوان ہیں، تکڑے ہیں. لیکن جو سینئر لوگ ہیں، انہوں نے مجھے رپورٹ دی. ڈاکٹر یاسمین کتنی دفعہ بیمار ہوئی ہیں، تقریباً 75 سال کی ہیں. محمود رشید، وہ 70 سال سے اوپر ہے، ان کو ہارٹ پرابلم ہے، وہ کس مشکل سے گزر رہے ہیں، بیمار ہوئے کتنی دفعہ. اعجاز چودھری تقریباً 10 kg اپنا وزن لوز کر بیٹھے، ڈائبیٹک ہیں. عالیہ حمزہ بڑی بری طرح بیمار رہی، ابھی انہوں نے وکیل نے بتایا کہ اس باری ملے وہ تھوڑی ٹھیک تھی. تو میں عمر چیمہ کے حالات بتائے، وہ ویٹ لوز کر بیٹھا، اس کی بیوی عدالت میں گئی، ان کو پکڑ کے جیل میں ڈال دیا. تو یہ کیا پیغام دیا جا رہا ہے کہ یہ خوف پھیلایا جا رہا ہے کنٹرول کرنے کے لیے لوگوں کو. اور علی امین ہمارے پختونخوا کے پریزیڈنٹ، ان کے گھر میں 6 گھنٹے پولیس گھس گئی، کوئی سرچ وارنٹ نہیں تھی. سارا اس کا گھر اجاڑا، چیزیں توڑی. 80 سال کے ان کے والد تھے، ان سے بدتمیزی کی، دھکے دیے، گاڑیاں اٹھا کے لے گئے. تو یہ کیا ثابت کر رہے ہیں اس سے؟ یعنی ہم اس ملک کو کدھر دھکیل رہے ہیں؟ یہ خوف پھیلانے کے لیے اور لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم آج وہ چیز کر رہے ہیں کہ اپنی پولیس کو تباہ کر رہے ہیں. جب پولیس سے اس طرح کی غیر قانونی کام کرواتے ہیں ہم، تو یاد رکھیں پولیس خود بھی یہ کاموں پہ لگ جاتی ہے. آپ جب پولیس کو آرڈر دیتے ہیں کہ یہ جا کے کسی گھروں میں گھسو، گھر برباد کرو، خوف پھیلانے کے لیے، تو ہم پولیس فورس کو تباہ کر رہے ہیں. آگے ہماری پولیس کے حالات اچھے نہیں ہیں. آگے ہمیں پتہ ہے کہ ہماری پولیس، لوگ اون نہیں کرتے اپنی پولیس کو. لوگ سمجھتے ہیں
پختونخوا میں ہم نے بڑی محنت کی تھی جب آئی جی درانی کو ہم لے کے گئے وہاں، اور انہوں نے پولیس کو ایک ایسی پولیس فورس بنایا کہ عوام اور پولیس ایک ہو گئی. آج پختونخوا کے اندر وہ نہیں ہو رہا. آج پولیس کے خلاف نفرت ہو رہی ہے کیونکہ اس سے غلط کام کروائے جا رہے ہیں، اس سے قانون توڑا جا رہا ہے. جن کا کام قانون کو اپ ہولڈ کرنا ہے وہ قانون توڑ رہے ہیں، اور یہ ہر جگہ ہو رہا ہے. یہ ہر جگہ جدھر تحریک انصاف ہے. اس کا 9 میں سے اب کوئی تعلق نہیں ہے. افتخار درانی کو اٹھا لیا، وہ تو میڈیا کا آدمی ہے، اس کا 9 میں سے کیا تعلق ہے؟ عمران ریاض ابھی تک غائب ہیں، 3 مہینے ہونے لگے ہیں، بچے ہیں ان کے، اس کا 9 میں سے کیا تعلق تھا؟ 9 میں ایک بہانہ تھا، ایک پہلے سے پلان بنا ہوا تھا پارٹی کو کرش کرنا. لیکن پارٹی کرش کیسے ہوگی جبکہ اس کا ووٹ بینک بڑھتا جا رہا ہے، لوگوں پہ ظلم کرتے جا رہے ہیں، لیکن پارٹی تو بڑھتی جا رہی ہے. تو کیا یا تو الیکشن کبھی نہیں کروانا، لیکن جب بھی الیکشن ہوگا، یہ میری آج آپ پیشن گوئی سن لیں، جیسا جو جتنی مرضی آپ کوشش کر لیں، جب الیکشن ہوگا اور جو پبلک اس ملک کی نکلے گی، آپ جو مرضی کر لیں، تحریک انصاف کو جیتنے سے نہیں روک سکتے انشاءاللہ. اس لیے میں آج بھی اپنے ان لوگوں کو جو اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں، میں تو پی ڈی ایم کے لوگوں کو، سب کو، جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، سب کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ٹائم آ گیا ملک کا سوچنے کا. اپنی سوچ ذات بیچ میں سے نکال دیں. جب بھی ملک کا سوچیں گے اپنی ذات سے ہٹ کے، ہم سب بیٹھ کے وہی فیصلہ کریں گے جو پاکستان کے لیے بہتر ہے، اور وہ ہے صاف اور شفاف الیکشن. پاکستان زندہ باد.